अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो यहाँ पे देखें कि जी कितना प्यारा मौसम, ठंडा यख मौसम और ठंडी यख हवा चल रही थी। तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा दूँ कि रमज़ान का एंड है और मौसम कितना प्यारा हो गया है। अचानक गर्मियों में ही सर्दियाँ आ गई हैं। तो मौसम जब चेंज होता है पता भी नहीं चलता। अल्लाह ताला कैसे कैसे निज़ाम बना देता है। कभी सर्दियों में गर्मियाँ आ जाती हैं, कभी गर्मियों में सर्दियाँ आ जाती हैं। तो ये मैंने दिन टाइम सैलड बनाया हुआ था, मैंने सोचा मैं खा लूँ। तो मैं थोड़ा डाइट कर रही थी तो इसलिए मैंने सोचा मैं खा लूँ। यहाँ पे आई तो मेरे दो छोटे भाई गली पे थे, मैं उनको बुलाने आई कि आओ घर आओ घर आओ, कुछ खाना खा लो। ये इस तरह तो ये लोग इधर अपने कामों में बिजी थे। वो छोटा वाला जो है वो हर टाइम ये करता है कि माचिस ले आता है, जहाँ पे उसको कागज़ मिलते हैं कुछ शापर पड़े रहते हैं, आके उनको आग लगा देता है। उसकी खेल बन जाती है। ये कभी वो हाथ जला के आ जाता है तो कभी कपड़े जला के आ जाता है। यहाँ पे फिर वो नहीं आ रहे थे घर में, सैलड यहाँ पे ले आई, उनको भी टेस्ट करवाया, खुद भी खाया, तो इंजॉय किया। यहाँ पे मैंने दही, खीरा, टमाटर, प्याज इस तरह की सारी सब्जियाँ ऐड की हुई थी और बहुत ही अच्छा लगता है। और चने भी भुने हुए मैंने इसमें डाल दिए थे तो अच्छे लग रहे थे। यहाँ पे देखिए इसने अपना हाथ जला लिया और इसको इधर जलन हो रही थी, बेचारा बैठा हुआ था। ये इसका डेली का काम है। कभी रात को ये काम करना शुरू कर देता है, माचिस उठा के आ जाता है, कभी दिन को ये करता है। ये किसी की नहीं सुनता है, इसको कह के थक जाते हैं कि ऐसे काम ना किया करो। इसने टोपी इसलिए पहनी थी कि क्योंकि इसके बाल हमने कट करवाए थे और इसे शर्म आती थी बाहर आने जाने में कि मेरे छोटे से बाल हैं, मैं कैसे बाहर जाऊं। तो हर टाइम टोपी लेके आता है। और यहाँ पे शाम हो गई थी, इफ्तारी के बाद हम लोग थोड़ा आउटिंग पे चले गए क्योंकि हमने शॉपिंग भी करनी थी दोस्तों के साथ। यहाँ पे हम 270 सेल पे आए। जो $1 स्टोर होते हैं वहाँ पे आए। एक पास ही है, दूसरी वो 285 दो 275 की थी। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं, लगता नहीं है कि ये $1 की चीज़ें हैं। यहाँ पे बहुत सारी प्यारी प्यारी चीज़ें मिल जाती हैं, हर तरह की मिल जाती हैं। अगर आपने किसी को गिफ्ट करना हो या ऐसा वैसे कुछ चीज़ें हों तो यहाँ पे आप ले सकते हैं। ये मेरी वीडियो $1 शॉप की है। तो देखें कितने प्यारे प्यारे ब्रेसलेट, एयर रिंग्स और मेकअप का सारा सामान था। तो लगता नहीं है कि ये सस्ती चीज़ें हैं, मतलब काफ़ी अच्छी प्यारी प्यारी चीज़ें होती हैं। बंदा अगर किसी को गिफ्ट करे तो उनको नहीं पता चलेगा कि आपने कहाँ से ली, इतनी प्यारी ही चीज़ें होती हैं। यहाँ पे देखिए कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। आई शेडोज, लिप टिंट होता है, लिप ग्लॉस होता है, हाइलाइटर वगैरह और भी फेस वॉश, एलोवेरा जेल वगैरह सारी चीज़ें बहुत ही प्यारी प्यारी यहाँ पे मिल जाती हैं। और देखें इनकी पैकिंग कितनी प्यारी की होती है, तो दिल करता है सारी चीज़ें बंदा ले ले। तो यहाँ पे हम आते हैं अक्सर अपने छोटे बहन भाइयों के लिए खिलौने वगैरह लेने। तो जैसे कि बच्चों को खिलौने पसंद होते हैं और हमें वो छोटे छोटे बच्चे, हमारे लिए अल्लाह ने वो खिलौने बनाए होते हैं कि आप उनके साथ खेलो, उनको देख देख के खुश हो। तो यहाँ पे ये देखें कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें, लगता ही नहीं है कि ये $1 की। $1 नाम है कि सस्ती चीज़ें होती हैं, लेकिन यहाँ पे होती प्यारी प्यारी चीज़ें। खिलौने देखें आप, बच्चों के लिए प्यारे प्यारे खिलौने होते हैं। यहाँ पे डायरी वगैरह होते हैं, कलर होते हैं, बॉल्स होती हैं कि जिस तरफ बच्चे जिन चीज़ों को पसंद करते हैं वो सारी चीज़ें होती हैं। शॉपिंग करने के बाद हमने बाहर से आइसक्रीम ली, वो खाई। मौसम ठंडा था तो आइसक्रीम खा के और भी मज़ा आ गया। यहाँ पे हम शॉपिंग करने मॉल में आ गए थे, वहाँ पे हमने जूते देखने थे। मेरा दिल कर रहा था कि इस दफ़ा मैं हील वाले जूते लूँ, लेकिन वो मुझे यहाँ पे नहीं मिले। यहाँ पे देखें सारे प्यारे प्यारे जूते लगे हुए थे तो काफ़ी पसंद भी आ रहे थे, लेकिन हम लड़कियां होती हैं, हम कहती हैं हमें हर चीज़ मैचिंग में चाहिए। चूड़ियाँ चाहिए, जूते भी मैचिंग में हों, कपड़ों के साथ हों। तो इस तरह की सारी चीज़ें देख रहे थे। मेरा सूट था ग्रीन कलर का तो मैं देखती रही। यहाँ पे मेरी दोस्त ट्राई कर रही थी कि उसको कौन सा जूता अच्छा लगता है, तो उसे अभी कुछ पसंद नहीं आ रहा था। यहाँ पे रश देखे कितना ज़्यादा रश था। ईद से रमज़ान से पहले तो ये होता है कपड़ों वाली दुकानों में इतना काफ़ी ज़्यादा रश होता है, तो बंदा किसी दुकान में आराम से जा नहीं सकता। ये मैं चेक कर रही थी, मेरे पाँव पे ना थोड़ी सी बाहर मिट्टी लग गई थी, तो थोड़ी सी बारिश आ रही थी ना, इस वजह से पाँव मेरा पानी में चला गया था, मिट्टी लगी हुई थी मेरे पाँव में। तो आप लोग इस चीज़ को इग्नोर कीजिएगा।
تو یہ چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں نارملی۔ جب ہم کھلے جوتے پہن کے ہیں تو یہاں پہ کیچڑ اور پاؤں نہ جائے، میرے ساتھ تو ایسا ہر دفعہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ کیچڑ ہو میرا پاؤں اس کے اندر ہی ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں یہ تھا، مجھے پسند آیا تھا، میں چیک کر رہی تھی، لیکن یہ مجھے چھوٹا تھا، اس کا بڑا نمبر بھی نہیں تھا۔ اور یہ گرین میں نے چیک کیے، کوئی بھی مجھے فٹ نہیں آ رہا تھا اور کافی چیک کیے۔ تو آپ بتائیں کہ آپ لوگوں نے جوتے وغیرہ لے لیے، کپڑے سلوا لی؟ یہ مجھے ایک اور اچھا لگا، میری دوست کہہ رہی تھی تم یہ پہن کے دیکھو تمہیں اچھا لگ رہا ہوگا، تو مجھے پہننے میں تو یہ اچھا لگ رہا تھا، لیکن میرا سوٹ اس کلر کا نہیں تھا نا، میں نے تو میچنگ کرنی تھی۔ اور یہاں پہ خود بھی تھے، تو خود سے اس دفعہ میرا دل نہیں تھا، میں کہتی تھی ہیلز والے لوں جس طرح کی سینڈل ہوتی ہیں، تو پھر مجھے یہ پسند آ گئی، میں نے کہا ایک یہ لے لیتی ہوں، کہیں باہر آنا جانا، یونیورسٹی آنا جانا یا باہر آؤٹنگ پہ، تو یہاں پہ ہم نے شاپنگ کر لی تھی۔ 2 جوتے میں نے لیے تھے، ایک میری دوست نے لی، تو کافی ٹائم ہو گیا تھا، یہاں پہ 2 گھنٹے ہمیں لگ گئے تھے جوتے پسند کرتے کرتے۔ اس کے بعد ہم جا رہے تھے اب مال سے باہر اور ہمیں کافی ٹائم ہو گیا تھا، تو یہاں پہ پھر ہم نے نیچے والی ایک شاپ میں دیکھا، ہمیں ایک اور جوتا پسند آ گیا، تو یہ تھا کہ ہمارے سائز کا نہیں تھا، چھوٹا تھا۔ باہر آتے ہی ہمیں یہ والے بالونز نظر آئے، بہت ہی پیارے ہوتے ہیں، اکثر میں ٹک ٹاک پہ دیکھتی ہوں، مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، پھر میں نے ایک لے ہی لیا ان سے۔ تو سارے لیتے تو کافی مہنگے تھے، یہ ایک 250 کا تھا، تو ہم نے ایک ہی لیا اور ہم اب جا رہے تھے اپنے گھروں کو۔ تو کافی شاپنگ کرنے کے بعد، مطلب شاپنگ بندہ اتنی نہیں کرتا جتنا یہاں پہ ٹائم ویسٹ ہوتا ہے، دیکھ دیکھ کے پسند کرنا ہی مشکل ہو جاتا ہے، کوئی چیز جلدی پسند نہیں آتی مجھے تو یہاں پہ ہم نے صحبت بنائی ہوئی تھی، جو کہ ہم سرائیکی لوگ کھاتے ہیں، ہماری اسپیشل ڈش ہوتی ہے۔ جب موسم اچھا ٹھنڈا موسم بن جائے تو ہم لوگ صحبت نہ بنائیں، یہ تو ہو بھی نہیں سکتا۔ اس کے ساتھ سلاد ہوتا ہے، رائتا وغیرہ ہوتا ہے، تو کولڈ ڈرنک وغیرہ افطاری میں ہم نے یہ چیزیں بنائی ہوئی تھی۔ آپ لوگ کمنٹ کر کے بتائے گا آپ لوگ صحبت بناتے ہیں، یا کچھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ صحبت ہے کیا، تو یہ لوگ سرائیکیوں کی اسپیشل ڈش ہے، جیسے کہ کچھ لوگ بریانی بناتے ہیں، کچھ صحبت بناتے ہیں، ہم لوگ موسم جب بھی ٹھنڈا ہو تو صحبت بنا لیتے ہیں۔ اور آپ بتائیں کہ آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا، اچھے پیارے پیارے کمنٹ کر کے مجھے بتایا کریں کہ آپ کو کیسا لگا، ویڈیو اسکپ نہ کیا کریں، کیونکہ ابھی میں نئی ہوں تو مجھے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے میرا چینل آگے گرو ہوگا، تو آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں اور اچھے کمنٹ کیا کریں اور مجھے سبسکرائب بھی ضرور کیا کریں۔ یہاں پہ دیکھیں ہم چکن علیحدہ کر رہے تھے، اور یہاں پہ مجھے چاٹ مسالے کے بغیر تو مزہ ہی نہیں آتا، میں صحبت کے اوپر ڈال کے کھاتی ہوں تو چٹپٹی ہو جاتی ہے، اور بھی زیادہ تو اتنا مزہ آتا ہے، ساتھ کولڈ ڈرنک نہ ہو تو پھر سارا پھیکا پھیکا لگتا ہے، اس لیے میں نے کولڈ ڈرنک بھی منگوا لی تھی بھائی سے کہہ کے۔ اور آپ لوگوں نے کھانی ہے تو آپ لوگ بھی آ جائیں۔ اور افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا ہمارا، سارے ویٹ کر رہے تھے اذان کا کہ اذان ہو اور ہم شروع ہو جائیں، تو یہاں پہ میرا بھائی باتیں کر رہا تھا امی پاپا سے۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، بائے بائے، اللہ حافظ۔